अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में 2020, 21 और 22 के उन मोस्ट डिमांडिंग ड्रामास पर बात होगी जिनके लिए चैनल्स को बार बार रिक्वेस्ट आई थी कि इन्हें दोबारा टेलीकास्ट किया जाए। तो चलिए जानते हैं वो कौन से ड्रामास हैं। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल कसाए दिल की डिमांड इस कदर थी कि ड्रामे को जियो टीवी पर पेश किया जा रहा है। ये एक इंडियन चैनल पर चलाने के हवाले से बात हो रही है। ड्रामे की कहानी एक सिंपल लड़की की है जो प्यार किसी और से करती है, शादी कहीं और होती है। इसकी स्ट्रगल की कहानी, किस तरह से शौहर का दिल इसकी मुट्ठी में किया जाता है। इसके साथ साथ इसका मैके में तेज तराज भाभी से सामना होता है, वहीं ससुराल में दूसरी बीवी की साजिशों का सामना है। ड्रामा सीरियल बज़ाहिर एक लव ट्रायंगल है जिसकी स्टार कास्ट में अफान वहीद भी शामिल हैं। हिना अल्ताफ, कोमल अजीज़ खान, अली अंसारी ने अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। कसाए दिल दो कजिन्स हातिम और सोमिया की दिलचस्प कहानी भी है जो बचपन से एक दूसरे को पसंद करते हैं और हमेशा एक साथ रहना चाहते हैं। लेकिन सोमिया की आंटी, जो कि हातिम की माँ है, इस रिश्ते को कतई पसंद नहीं करती और दोनों को अलग अलग रखने की कोशिश में लगी रहती है। ड्रामा सीरियल बद्दुआ इंटरनेट पर काफ़ी गॉसिप्स लिए हुए है और मोस्ट डिमांडिंग ड्रामा है। इस सीरियल में अमार खान और मुनीब भट्ट को लीड्स के तौर पर दिखाया गया है। बद्दुआ एक जदीद लड़की अबीर के गिर्द घूमती है जो इसलिए बुरी लगती है क्योंकि वो अपने घर वालों के वज़ा करदा कदामत पसंद उसूलों पर अमल नहीं करना चाहती। मुनीब भट्ट ने जुनेद का रोल प्ले किया। इनका रोल थोड़ा सा फ्लर्टी और प्ले बॉय जैसा है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसके किरदार के बहुत से रंग सामने आएंगे। दो मरकजी किरदारों के दरमियान बहुत दिलचस्प कहानी है जो दोनों ही मजबूत शख्सियात के मालिक हैं, इनके अपने उसूलों और मफादात के हैं। अमर खान ऐसी लड़की है जो अपनी राय रखती है, जो खुद को जंजीरों में महसूर दरियाफ्त करती है, मगर जब इस तरह वो खुद को आज़ाद करवाती है वो मुतासिर कुन है। ये बहुत ताकतवर किरदार है। कहानी दिलचस्प है जिसमें बहुत से नशेबो फराज हैं। ड्रामा सीरियल रक्से बिस्मिल भी एक ऐसी ही स्टोरी है जिसकी डिमांड पर हम सितारे पर नशर किया जा रहा है। इस सीरियल की कहानी हमारे मुआशरे में मौजूद ऐसे ख़ानदान के गिर्द घूमती है जो ख़ानदान के बाहर रिश्ता करना अपनी अना के ख़िलाफ़ समझता है। ड्रामे की कहानी मुख्तलिफ नज़रियात से ताल्लुक़ रखने वाले दो किरदारों और उनकी मोहब्बत की मुफाहिमत के गिर्द घूमती है। इमरान अशरफ के साथ इस ड्रामा सीरियल में नाजरीन सारा खान को अदाकारी के जौहर दिखाते हुए देख सकेंगे। लीड कास्ट की बेहतरीन अदाकारी और जानदार कहानी को देखते हुए शुरू से ही ये बात कंफर्म हो गई थी कि ये मेगा हिट ड्रामा सीरियल सनसनी, रोमानियत और ड्रामे का बेहतरीन इम्तिजाज होगा। ड्रामा सीरियल मुश्क भी हाई डिमांडिंग ड्रामा था जिसकी वजह ड्रामे की क्लासिकल लुक थी। इस ड्रामे के अदाकारों में इमरान अशरफ, उर्वा हुसैन, मोमल शेख और उसामा ताहिर शामिल हैं। इमरान अशरफ के साथ बतौर मुसन्निफ इस ड्रामे की हिदायत एहसान ने दी हैं। कहानी महक से शुरू होती है। एक लड़की जो एक रिवायती घर में पैदा होती है, अगरचे इसे मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए बैरून मुल्क जाने का मौका मिलता है, लेकिन इससे इसके ख़ानदान की रिवायती सोच नहीं बदलती, जो वापस आते ही इसकी शादी करना चाहते हैं। वो नहीं जानते कि महक ने वहाँ एक नई ज़िंदगी शुरू कर रखी है। वह शादीशुदा है, इसका एक जवान बेटा भी है जिसका नाम शाहमीर है। वो किस तरह से गाँव वालों का सामना करती है ये आप इस सीरियल में देखेंगे। ड्रामा सीरियल इश्क है जो कि ARY डिजिटल पर नशर होता रहा। इस ड्रामे को लेकर काफ़ी रूमर्स भी सामने आई, लेकिन फिर भी ये इतना मकबूल हुआ कि आज तक यूट्यूब पर इसे मुसलसल देखा जा रहा है। ड्रामे में दानिश तैमूर मिनाल खान के साथ मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं। दानिश तैमूर और मिनाल खान एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, लेकिन मिनाल खान के अहले खाना इनकी मोहब्बत के ख़िलाफ़ होते हैं। जब मिनाल के घर वालों को मालूम होता है कि वो दानिश तैमूर से मोहब्बत करती है तो वो उन पर सख्ती करते हैं, लेकिन वो दोनों भाग कर शादी कर लेते हैं। फिर इसके बाद दोनों की ज़िंदगियाँ मसाइल का शिकार होती हैं। ड्रामा सीरियल कहीं दीप चले भी एक मोस्ट डिमांडिंग ड्रामा सीरियल था जिसको लोग देखना चाहते हैं। इसमें ख़ास तौर पर इमरान अशरफ और नीलम मुनीर की अदाकारी के बाइस लोगों ने रैंक किया।
نیلم نے ردا کا رول پلے کیا ہے، جو ایک نوجوان لڑکی ہے جس کی پرورش 3 بھائیوں کے ساتھ ہوئی ہے۔ عمران اشرف نے ذیشان کا رول پلے کیا ہے، جس کے والد ایک حادثے میں مر جاتے ہیں اور لالچی کاروباری پارٹنر اس سے سب کچھ چھین لیتا ہے۔ اس کے چچا پھر اسے حاتم کے ساتھ کام کرنے کی نوکری اور ایک گھر دیتے ہیں۔ ذیشان کو ردا کے بھائی کی شادی میں مدعو کیا جاتا ہے، جہاں وہ ردا کے اسکارف کو جلانے سے روکتا ہے اور اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ توقیر ایک نوجوان ہے جسے ردا سے بے حد محبت ہے۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی موسٹ ڈیمانڈنگ ڈرامہ ہے جس کو ناظرین بار بار دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس پروجیکٹ میں دانش تیمور اور ہبہ بخاری ہیں۔ ڈرامے میں کہانی گھومتی ہے ہبہ بخاری کے گرد، جس کا تعلق ایک نچلے طبقے سے ہے۔ سلطان درانی یعنی کہ دانش تیمور ایک امیر بزنس مین ہے جو سیاسی پس منظر سے تعلق رکھتا ہے۔ سلطان نے بہت چھوٹی عمر میں اپنے والدین کو کھو دیا تھا، تب سے وہ اپنی دادی بی جان یعنی کہ عصمت زیدی کے ساتھ رہتا تھا۔ نگین اپنی بڑی بہن نصرت یعنی کہ فائزہ گیلانی، بہنوئی راشد یعنی کہ نور الحسن اور دیگر لوگوں کے ساتھ رہتی ہے۔ نگین معمولی نوکری کرتی ہے کیونکہ اس کے پاس ڈگری نہیں ہے اور اسے نجی بس کمپنی میں بس ہوسٹس کے طور پر رکھا گیا ہے۔ وہ دونوں اتفاقیہ ملتے ہیں، پھر ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں، لیکن دانش تیمور سنجیدہ نہیں ہے اور وہ اس سے صرف ایک تھپڑ کا بدلہ لینا چاہتا ہے۔ ڈرامہ سیریل فطور کے لیے چینلز کو بے پناہ ریکویسٹ مل رہی ہے کہ فطور کو ایک بار پھر سے نشر کیا جائے۔ اس سلسلے میں جیو کہانی سے بات بھی ہو گئی ہے۔ فطور کی کہانی دلنشیں کی ہے، جو کسی کو پیار کرتی ہے لیکن اس کی زبردستی شادی کر دی جاتی ہے۔ پھر وہی محبت شادی کے بعد اس کے سامنے آتی ہے تو وہ شادی توڑنے تک رضامند ہو جاتی ہے، پر آنے والا بچہ اس کو یہ کرنے سے روکتا ہے۔ بہرحال بچے کی وجہ سے ہی وہ سدھر گئی۔ دلنشیں کو ڈرامے میں حمزہ کی دیوانگی نے مشکل میں ڈالا تو کبھی محمل کی جلن نے بے قرار کیا، مگر پھر بھی حیدر کی محبت کے سہارے دلنشیں کی قسمت کے دھارے سنورتے رہے۔ محبت کے اتار چڑھاؤ پر مشتمل اس سیریل میں انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے نامور اداکار فیصل قریشی نے جاندار اور مرکزی کردار ادا کر کے ناظرین کے دل جیت لیے۔ اس کے علاوہ ہبہ بخاری، کرن حق اور وہاج علی نے بھی اپنی شاندار پرفارمنس کے ذریعے عوام کے ذہنوں پر یادگار اداکاری کے نقش چھوڑ دیے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے ٹاپ 10 ڈیمانڈنگ ڈراماز میں سے چپکے چپکے پہلے نمبر پر ہے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے میں ہادی اور فازی کی لو سٹوریز دکھائی گئی جو کہ ایک ہی فیملی ہے، لیکن فیملی پالیٹکس نے انہیں جدا کر دیا۔ ڈرامے کا کوئی ایک سین بھی ایسا نہیں جو بورنگ یا ہنسی سے خالی چلا جائے۔ خاص طور پر ڈرامے کی اٹینشن انٹرٹینمنٹ پر ہے۔ ڈرامے میں عائزہ خان اور عثمان خالد بٹ کی خوبصورت جوڑی اسکرین پر مرکزی کردار ادا کر رہی ہے۔ ڈرامے میں مینو کی نٹکھٹ شرارتوں نے مداحوں کو ہنسنے پر مجبور کر دیا۔ عثمان خالد بٹ کی منفی کردار نے خوب داد سمیٹی، جبکہ سائمہ اکرم چودھری کے لکھے رمضان اسپیشل ڈرامہ میں ہر کردار شائقین کے دلوں پر اپنی چھاپ چھوڑ گیا۔ چپکے چپکے میں سیکنڈ لیڈ جوڑی اداکارہ ایمن سلیم اور ارسلان نصیر کی ہے، جسے ناظرین نے بے پناہ پسند کیا۔ ایمن سلیم، مشی اور ارسلان ہادی کے کردار میں جلوہ گر ہیں۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ موسٹ ڈیمانڈنگ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔